जोरदार तालियों में जितने भी यहाँ पे लोग मौजूद हैं, जोरदार तालियों में हम वेलकम करेंगे मुर्तज़ा वहाब और आयशा वहाब को। अस्सलाम वालेकुम। कैसी हैं? अस्सलाम वालेकुम। कैसे होगा भाई? ठीक ठाक है भाई? सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं, मुर्तज़ा भाई को वैसे ढूंढना बड़ा मुश्किल है, लेकिन मुर्तज़ा भाई को हमने ये भी नहीं कहा कि कॉल की मुर्तज़ा भाई से कि मुर्तज़ा भाई आ जाएं। हमने मुर्तज़ा भाई को एक्चुअली कराची का मेयर होने पे हमने हुक्म दिया कि हमारे कराची का मेयर और हमारे शो में ना आए, ऐसा कैसे हो सकता है? थैंक यू मुर्तज़ा भाई। थैंक यू, आपने बुलाया, इज्जत दी। अली आपने इतना टाइम निकाला, फिर स्पेसिफिकली भाभी के साथ आप आए, तो हमारे लिए तो ये बड़ा मैटर करता है। मुझे ये बताएं, सबसे पहले एक इतना बड़ा शहर माशाल्लाह से, जिसकी आबादी पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा, जिसमें हर वॉक ऑफ लाइफ से ताल्लुक़ रखने वाले लोग मौजूद हैं, हर कौम के, हर नस्ल के लोग यहाँ पर मौजूद हैं, इतने बड़े शहर की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना मतलब ये तो बड़ा चैलेंज था। तो कैसे आपने इसको कबूल कर ली थी, बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी? हो जाता है, अल्लाह ताला रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बड़ी और इज़्ज़त भी बहुत, मनसब बहुत बड़ा है। तो मैं समझता हूँ कि किस्मत वालों को ये चीज़ मिलती है कि आपके हाथ में वो ताकत हो, आपके कलम में वो ताकत हो कि आप लोगों की ज़िंदगी को तब्दील कर सकें। बिल्कुल। तो ये मनी कमाने का भी ज़रिया है, इज़्ज़त कमाने का भी ज़रिया है। तो अपॉर्चुनिटी है, कोशिश करेंगे कि इंशाल्लाह कराची वाले अच्छे अल्फाज में याद रखें। अल्लाह करे। मुझे वैसे आप ये बताएं भाभी कि कितना मुश्किल है आयशा, क्योंकि अब जब मेयर होता है ना इंसान, तो वो घर पे नहीं होता वो सिर्फ और सिर्फ सड़कों पे होता है। तो अब आप कुछ शिकायत नहीं करती कि भाई घर में टाइम नहीं देते? नहीं, एट द एंड ऑफ द डे वो काम उनका ऐसा है कि अगर मैं गिला करूंगी तो किसी और का नुकसान होगा। हाँ, so, यहाँ पे तो कराची के अवाम का नुकसान होगा। देखिए कराची के अवाम, देखिए कितनी खातून कुर्बानी दे रही है। जब आप उनकी इनकी एजेंट मौजूद है, इनकी बेटी जो है वो अब उसको मैं नहीं रोक सकती। भाई वो तो बेटी है ना भाई, वो तो मलिका है ना, वो तो मलिका साहिबा को तो आप नहीं रोक सकते ना। बेसिकली घर की जो बेटी है वही घर की मलिका होती है। अच्छा मुझे आप ये बताएं, अगर हम आपके बचपन में जाएं, बचपन आपका कैसा था? शरारती बच्चे थे या बड़े बीबे से चुपचुपीते से बच्चे थे? बहुत शरारती था और शरारती अभी भी हूँ। शरारत ज़िंदगी का हिस्सा है, कहीं ना कहीं शरारत रहनी चाहिए। तो शरारती था, शरारती हूँ और उम्मीद करता हूँ कि तमाम जिम्मेदारियों के बावजूद कहीं ना कहीं शरारत रहेगी। अच्छा ऐसे शरारती तो नहीं थे वो जो अक्सर लोग कहते हैं कि भाई ये बच्चा हमारे घर ना है, ये बहुत शरारती है? अब इतना भी ख़तरनाक नहीं था, बदतमीज़ वाला शरारती नहीं था, शरारती मजाक वाला, मस्ती वाला। वो मेरे स्कूल की जो रिपोर्ट कार्ड होती थी, जो पेरेंट्स को मिलती थी साल के अख्ताम पे, उसमें लिखा जाता था ही इज़ अ मिस्चीवियस चाइल्ड। मिस्चीवियस चाइल्ड। तो मुझे बताएं, पढ़ाकू भी थे या सिर्फ शरारती ज़्यादा थे? मैं शुरू के जो स्कूल के मेरे अर्ली डेज थे, टिल अबाउट क्लास 7th 8th, तब तक मैं बड़ा एवरेज स्टूडेंट था, पास हो जाता था। क्लास 9th ऑनवर्ड या क्लास 8th ऑनवर्ड जब आप बोर्ड एग्ज़ाम स्टार्ट होते हैं, तब थोड़ा सीरियस हुआ चीज़ों में। उसके बाद फिर आई डिड वेल पढ़ाई में, मैट्रिक भी अच्छे मार्क्स से किया, उसके बाद इंटरमीडिएट भी अच्छे मार्क्स से किया, और फिर इवेंचुअली जो सारी डिग्रीज़ वगैरह ली वो भी अल्लाह ताला ने मदद की और हियर आई एम माशाल्लाह। अच्छा मुझे बताएं, कराची यूनिवर्सिटी का आपका टाइम कैसा था? मैं एक्चुअली डिग्री मेरी कराची यूनिवर्सिटी की थी, जो ग्रेजुएशन की थी बीकॉम, बट कॉलेज मेरा गवर्नमेंट कॉमर्स कॉलेज था, जो बिल्कुल करीब है आपके स्टूडियो से। हम बस में आते थे, तिब्बत सेंटर पे उतरते थे, वहाँ से वॉक करके हम रीगल जाते थे, रीगल से 1C। आपने भी यानी कि वो बसेस का कराची में W वगैरह में आप भी बैठे? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं तो फखरिया कहता हूँ कि कराची के सारे मज़े हमने देखे हैं। कराची का अच्छा वक्त भी देखा है, बुरा वक्त भी देखा है। तो रीगल से फिर हम 1C पकड़ते थे, वो बड़ी वाली बस है, उसमें स्टूडेंट डिस्काउंट मिलता था हमको। तो वहाँ से फिर हम शाइन कॉम्प्लेक्स उतर के फिर वॉक करके वी यूज्ड टू गो टू गवर्नमेंट कॉमर्स कॉलेज। और एक बड़ा ज़बरदस्त वहाँ पे ADC के ब्रिज के नीचे ढाबे वाला था, ज़बरदस्त चाय और पराठा और छोले, तो वो हम थोड़ा बहुत वो भी खाते हुए जाते थे। कभी बंक किया आपने क्लास? जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो बंक करके कहाँ जाते थे? आपने कभी भाभी से पूछा कि बंक करके कहाँ जाते थे? आपने कभी नहीं से सवाल पूछा नहीं कि बंक आज देखिए मैंने कर लिया? I don't think I want to know. पोजेसिव लग रही मुझे। Are you possessive person? Not at all. अच्छा, तो कहाँ जाते थे वैसे बंक करके? मेरा स्कूल था इधर सदर में, BVS इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट में।
تو کبھی ناشتہ وغیرہ کرنے کے لیے چلے جاتے تھے, کبھی ایسے ہی کیا کہتے ہیں مٹر گشتی گھومنے پھرنے کے لیے ایمپریس مارکیٹ کے اطراف میں. صبح کراچی بڑا اچھا لگتا ہے ارلی مارننگ میں, جی بالکل, ٹریفک نہیں ہوتی ہے تو وہاں چلے جاتے تھے. باقی پھر کالج کے زمانے میں نظام ایسا ہو گیا تھا کہ اٹینڈنس اتنی مینڈیٹری نہیں تھی, تو اسکول میرا بڑا سخت تھا, وہاں پہ اٹ یوز ٹو بی این ایفرٹ, بٹ کالج میں کالج سے چلتا ہے. اچھا مجھے بھائی آپ نے ڈفرینس کیا فیل کیا, بیکاز آف کورس آپ پاکستان میں پڑھے اور اس کے بعد پھر جب آپ باہر گئے تو پھر آپ نے نظام میں کیا تبدیلی دیکھی جو سب سے آپ کو ہٹ کی؟ میں شاید جو بات کروں گا وہ لوگوں کو پسند نہ آئے. انگلینڈ میں جب ہمارا پہلا دن تھا, آئی ٹیل یو, میں پہنچا وہاں پہ تو مجھے انہوں نے کہا, کال میں نے کی کہ جی آئی ارائیوڈ, کہتے ہیں اوکے یو کم ایٹ سچ اینڈ سچ ٹائم اینڈ برنگ اے سوٹ کیس ود یو. میں کہا سوٹ کیس, کہتے ہیں یس یو نیڈ ٹو ٹیک یور بکس. تو خیر میں وہ اپنا ایک ہینڈ کیری لے کے پہنچا وہاں پہ, ٹیوب سے اترے اور پہنچے تو ڈھیر ساری انہوں نے کتابیں دے دی اور اس میں ایک شیڈیول دے دیا کہ فلاں تاریخ کو فلاں دن اتنے بجے فلاں کلاس ہوگی, اس میں یہ چیپٹر پڑھایا جائے گا. اچھا. تو بڑا آرگنائزڈ طریقے سے وہ چلتے تھے, لیکن وہاں کا نظام ایسا ہے کہ بچہ یوز ٹو بی آن ہز اون, کہ آپ کو کتاب دے دی, دے ایکسپیکٹ یو ٹو ریڈ دا بک اینڈ کم پریپیئرڈ فار دا کلاس اینڈ واٹ ایور کوئریز یو ہیو آپ پھر اساتذہ سے پوچھ لیں. اچھا, ہم تو ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ جو اگلے ٹیچر آئے تو ہم نے اسکول اور کالج کی فیس کیوں دی ہے, وہی پڑھائے گا ہمیں. پاکستان کا نظام الٹ ہے. پاکستان کے نظام میں پیرنٹس بھی اور بچہ ہی ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ جی ہم جب کلاس میں پہنچیں گے تو ہم بالکل بلینک ہوں گے اور ٹیچر ہمیں سمجھائے گا, پڑھائے گا کہ ہونا کیا ہے. تو ایک بڑا ڈفرینس تھا. وہ بڑے آرگنائز طریقے سے چلتے ہیں کہ جی پتہ ہے آج فلاں سبجیکٹ کا چیپٹر نمبر 1 کتاب کا صفحہ نمبر فلاں فلاں پڑھا جائے گا, اینڈ دے یوز ٹو ازیوم کہ آپ پڑھ کے آئیں گے پریپیئرڈ, جو یہاں ہمارے یہاں نہیں ہوتا. ہم نے سارا اونرز جو ہے وہ ڈالا ہوا ہے کہ جی ٹیچر آئے گا وہ بتائے گا کہ جی پڑھنا کیا ہے, کیسے پڑھنا ہے. تو یہ ایک بڑا ڈفرینس ہے. میں سمجھتا ہوں باہر جو بچے پڑھتے ہیں ان کو فائدہ ہی ہوتا ہے کہ دے گیٹ اے لاٹ آف انڈیپینڈنس ان دیئر ورکنگ. یہاں پہ آپ کو پتہ ہے کہ ٹیچر کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے, 1.5 گھنٹے کی کلاس میں ٹیچر ول ڈیسائڈ. آلسو مرتضیٰ بھائی ہمارے ہاں تو مسئلہ یہ نا کہ ہمارے ہاں زیادہ سوال کرنے پہ ٹیچر بچے کو سنپ کر دیتا ہے. ہم تو بچے کو اتنی اجازت ہی نہیں دیتے کہ بچہ ہم سے 1 یا 2 سوال سے زیادہ سوال بھی کر سکے نا. آپ ٹیچر کو کیوں بلیم کریں, پیرنٹس آپ کو سنپ کر دیتے ہیں, آپ کے بزرگ آپ کو سنپ کر دیتے ہیں. سوال پوچھنے کی اتنی زیادہ اجازت ہمارے انفارچونیٹلی معاشرے میں نہیں ہے. ہاں بالکل صحیح بات ہے, لیکن سوال تو پوچھنا ہے کیونکہ سوال دماغی ترقی کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. آپ عائشہ بتائیں, پہلی ملاقات یاد ہے آپ کو جو آپ کی مرتضیٰ بھائی سے ہوئی تھی؟ پہلی ملاقات جو ہوئی تھی وہ ایکچولی ارینج تھی. تو ہم فیملی فرینڈ کے گھر گئے ہوئے تھے. تو یہ ارینج کس نے کی تھی ملاقات؟ فیملی فرینڈز, فیملیز نے ارینج کی تھی, لیکن یہ ہے کہ ہم پہنچ گئے تھے, وہ دیر سے آئے تھے, جس پہ مجھے تو بہت غصہ آیا. وہ آئے ہیں دیر سے اینڈ مطلب بالکل اگنور کیا انہوں نے مجھے. میں نے کہا اچھا پھر مجھے کیا, یور لاس. لیکن آئی ریمبر دا فرسٹ میٹنگ اٹ اینڈ آج تک میں ان کو نا اس پہ تانا مارتی ہوں. تو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں, بٹ جوتے جو پہنے ہوئے تھے اور ان کا جو ہمیں بتایا تھا کہ ہم پورے ویژولائز کریں سین کو. کیا بتاؤں, بس میں ان کو کلاؤن شوز کہتی ہوں. تو میں کہتی ہوں کہ آپ میں جو چینج آیا ہے وہ میرے وجہ سے آیا ہے. یہ اکثر بیویاں کریڈٹ لیتی ہیں, اچھی بات ہے, لینا بھی چاہیے. اٹس ٹرو. لیکن یہ کہ فرسٹ ملاقات میں کچھ ایسا ہمارا بنا نہیں. ہم نے کہا, میں نے خود سوچا کہ نہیں چلو مجھے لگتا ہے کہ یہ ایروگینٹ ہے, لیکن ایکچولی شائع ہیں کافی. تو میں نے کہا کہ ایروگینٹ ہے, مجھے بات نہیں کرنا, چھوڑیں. بٹ پھر جب بات کرنا شروع کیا, وہ بیچارہ ہمارا لڑکا شرمیلا, وہ کہہ رہے ہیں لڑکی کو پتہ چلے کہ مجھ سے زیادہ شائع وہ تھے. ہمارے مشرقی لڑکی ایسی ہوتے ہیں, ہم نظریں اٹھا کے نہیں دیکھتے نا, ان کو شرم آتی ہے, حیا سی آتی ہے.